अच्छा नल ठीक हो गया है। भाई आवाज कम है इसमें जी। ठीक जी। पंडाल में आकर इस महफिल को कामयाब बनाए। और अगर आप इससे बाहर रहकर अपने वक्त को बर्बाद करते हैं, अगर आप अपने वक्त को गोया कि इसी तरह खर्च कर देते हैं, अगर आप अपने वक्त को इसी तरह रातों में जो है से बेफजूल अपने आप को जुएबाजी, सिगरेट, गुटखा, पान में अगर आप खर्च कर देते हैं तो ये आपका आना बेकार हो जाएगा। आपके लिए इतने बड़े इंतजाम किए हैं, इतना बड़ा जो खर्च किया है, उलमाए किराम को, इंडिया से बड़े बड़े अकाबिरीन को आपकी स्टेज पर जो बुलाए हैं, आपके बीच बड़े बड़े कारी कुरान आए हैं, आपके बीच बड़े बड़े शायर इस्लाम सब आए हैं, ताकि आप उससे रूबरू होकर सुन सके, ताकि वो आपको सुना सके, ताकि आप उसके जो ऐसे आमने सामने देखकर वो जो कहे अपने जिंदगी में बसाने वाले बन सके, ताकि आपकी जिंदगी में बस जो जाए, ताकि जो गुमराहियत की जिंदगी में जो आज तक आप अपने रूबरू होकर मोहब्बत से एक नजर से, ताकि आप उसे देखेंगे, आप अपनी निगाहों से देखकर अपनी जिंदगी में उतारेंगे। खुदा की कसम पूछ लीजिए, उलमाए किराम मौजूद है, उलमा को देखना भी इबादत, उलमा को देखना भी सवाब का काम है। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, ये पिंडाले जो लगाया इस वजह से ताकि आप इस ठंड की रात में बोखाए नहीं, ताकि इसमें आकर बैठकर दिन की बातों को लगाए हुए हैं। आप सभी से दरखास्त है कि अगर आप सब मानने वाले कौम है तो आप एक जगह आ जाए, एक जगह आ जाए, माशाल्लाह एक जगह बैठे, ताकि इसमें शैतान का आने जाने का माहौल ना बने। अभी से आ जाए, माशाल्लाह आज बहुत ही समझदार है। आप लोग मानने वाले हैं कि वजू करने दो मुझको आए फरिश्ता आप कौसर से, वजू करने दो मुझे। माशरे का जो ऐसा आगाज मैं कर जाऊंगा, लिहाजा पहले आप आ जाए। जब तक आप इस मजमा को नहीं भरेंगे, जब तक आप आकर इस मजमे को एक जो है माहौल नहीं बनाएंगे, तब तक मैं इस महफिल का आगाज नहीं करूंगा। मेरा वादा है मैं उस वक्त इस महफिल का आगाज करूंगा जब आप जितने भी इधर उधर खेत आर खलियान पीछे अगल बगल जहां भी खड़े हैं, आप मजमा में आ जाएं। और आप मजमा में आए हैं ताकि हम कुछ सुने, ताकि सुनकर अपनी जिंदगी को बदलेंगे उस वक्त जब आप करीब आएंगे, मजमा में आएंगे। इधर उधर घूमने से आपकी जिंदगी नहीं बदलने वाली है, तो आप आ जाए, आप आ जाए। माशाल्लाह मानने वाले कौम है। और ये आपके लिए हमारे मुशफिक व मुरब्बी, हमारे हर दिल अजीज जनाब हजरत मौलाना उमर फारूक साहब ने इतनी मेहनतें कोशिशें की, इस वजह से इस कुर्ब ज़बार की सरजमीन पर पहली बार इस दीन का इतना बड़ा मजमा लगाने में कोशिशें किए हैं, ताकि आप सब आ सके और आप आकर अपने अंधेरियों से निकलकर एक उजाले की तरफ कैसे जो है निकलने वाले बन सके। और आप दलदल में फंसे हुए जो है करते थे, जानते ना भाई आप सब। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, इस तरह हजरत मूसा अला नबीना अलैहि वस्सलातु वस्सलाम को एक असा के तौर पर एक जो है से मौजिज़ा दिए, जो फिरौनी लश्करों को मात दिया, और वो सब के सब मूसा अला नबीना अलैहि वस्सलातु वस्सलाम को नबी कहने पर मजबूर हो गए। जानते ना भाई मेरे मोहतरम बुजुर्गों, हजरत सुलेमान अलैहि सलातु वस्सलाम को बहुत सारे
معجزہ دیے، ان میں سے ایک معجزہ یہ بھی تھا کہ ہر جاندار مخلوق کی آواز کو سن کر وہ سمجھ جایا کرتے تھے، ہے کہ نہیں؟ ہر ایک جاندار مخلوق کی آواز کو اللہ نے وہ ہنر، وہ جو ہے معجزہ عطا کیے کہ وہ ہر ایک مخلوق کی آواز کو وہ سمجھ جایا کرتے تھے کہ یہ کیا کہنے والے ہیں۔ لیکن میرے محترم بزرگوں اور ہمارے اس کڑیری کی غیور نوجوانوں، ان سب معجزاتوں میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ معجزہ عطا کیے جو تمام نبیوں کا امام ہے کہ نہیں؟ کون سا نبی؟ آپ سب کم سے کم بچل کر بولیے صلی اللہ علیہ وسلم، بولیے بھائی بچل کر بولیے صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے محترم میں آپ سب کو بتا دوں کہ آپ سب اور ہم سب اللہ کے نبی سے بہت زیادہ محبت کرنے والے ہیں، ہے کہ نہیں؟ اسی نبی کی طفیل میں اللہ نے آسمان کو بنایا، زمین کو سجایا، ہمیں پیدا کیا، چاند و سورج سے آسمان کو سجایا، اور تاکہ ہمیں اس دنیا میں زندگی جو عطا کی ہے اسی نبی کی طفیل میں، ہے کہ نہیں؟ اس کا اتنا بڑا معجزہ ہے کہ اللہ پاک اس نبی کی طفیل میں ہمیں اور آپ کو یہاں دیا ہے، دنیا کے اندر زندگی عطا کیا ہے، تو کیا ہم اپنی زبان کو حرکت دے کر ایک بار صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہہ سکتے؟ پورا مجمع ایک بار کہیے صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے محترم، اگر جہاں نبی کا نام آئے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، اپنی زبان کو حرکت میں رکھتے ہیں، آپ کا ایمان تازہ ہوگا، آپ کی زندگی کے ایمان کی چنگاری کی ایک لہر پیدا ہوگی۔ آپ تب تک آپ حرکت تو دیں، ہماری زبان سے زبان ملا کر اگر آپ ہمارے بول سے آپ اپنی بول کو ملائیں گے تو ایسا محسوس ہوگا آپ زندے ہیں، ہے کہ نہیں؟ تو میرا محترم یہ کہہ رہا تھا کہ اللہ پاک نے ہمارے نبی جناب محمد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سارے معجزات عطا کیے، لیکن ان سب معجزاتوں میں سب سے اعلیٰ، سب سے افضل، سب سے اجمل، سب سے افصح اللہ نے اگر معجزہ عطا کیے ہیں تو وہ کیا ہے؟ بتائیے، آپ سب بھی بتائیے نا بھائی، کیا ہے وہ کلام اللہ شریف ہے۔ کہ میرے محترم بزرگوں، اللہ پاک اگر اس قرآن مجید کو پتھر پر یعنی پہاڑ پر نازل کرتے تو خشیت الہی سے وہ ریزہ ریزہ ہو جاتے، لیکن ہمارے نبی، ہم سب کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر اس قرآن کو نازل فرمایا۔ کتنا بڑا معجزہ ہے کہ نہیں؟ جب اتنا بڑا معجزہ ہو، اللہ نے اپنے نبی کا ذکر خود قرآن میں کہا کہ میں نے تمہارے ذکر کو بلند کر دیا ہے، اللہ پاک بلند کر دیے ہیں، کم سے کم ہم سب ان کی امتی ہے، ہم سب ماننے والے ہیں تو حرکت تو دے سکتے ہیں نا بھائی۔ تو میرے محترم بزرگوں بتائیے، جن کا مرتبہ اتنا بڑا ہو، جن کی عظمت اتنی بڑی ہو، اللہ نے جن کا تذکرہ خود قرآن میں کیا ہو، تو کیوں نے اسی کلام اللہ شریف سے میں اس محفل کا اور میں اس جلسے کا میں آغاز کروں؟ تو میں آپ کے بیچ ایک ایسے قاری قرآن تک آپ سب کو لے جانے کی میں جسارت کر رہا ہوں۔ آپ سب بھی جانتے ان کی آواز میں وہ لچک اور ان کی آواز میں وہ جو ایسے خوبصورت آوازیں لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، خدا کی قسم اگر وہ قرآن پڑھیں گے واقعی آپ کو ایسا محسوس ہوگا۔ لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا الله لرأيته متصديا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والشهادة الله هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم الله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر میری تقدیر ایک مرتبہ محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ حضرت گرامی میں پہلا مصرع حضرات کے حوالے پیش کر رہا ہوں بغیر ملاحظہ فرما لے کہ میری تقدیر سورتی ہے سور جانے دو میری تقدیر سورتی ہے سور جانے دو میری تقدیر سورتی ہے سور جانے دو مجھ کو سرکار دے دو مر جانے دو اور حضرات یہاں سے میں آپ حضرات کے حوالے دو تین مصرع اور پیش کر رہا ہوں بغیر ملاحظہ فرما لے ارشاد کہ دل کا ارمانے ہیں کہ دل کا ارمانے ہیں دل کا ارمانے ہیں آرزو ہے یہی کہ دل
حضرات گرامی بہت خوبصورت بند ہے، محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ حضرات گرامی ملاحظہ فرما لے کہ پیار سے بولے ایک دن یہ زہرا کے لال، سن لیجئے ایک بات پیارے بلال، جو سناتے رہے جو سناتے رہے نانا جان کو میرے، جو سناتے رہے جو سناتے رہے نانا جان کو میرے، آج پھر سے عذاب سنا دیجئے، جو سناتے رہے جو سناتے رہے۔ بہت بہت شکریہ حوصلہ افزائی کے لیے، سبحان اللہ ماشاء اللہ۔ حضرات گرامی پیش کر رہا ہوں بغیر ملاحظہ فرما لیں کہ پیار سے بولے ایک دن یہ زہرا کے لال، سن لیجئے ایک بات پیارے بلال، جو سناتے رہے جو سناتے رہے نانا جان کو میرے، آج پھر سے عذاب سنا دیجئے، جو سناتے رہے جو سناتے رہے نانا جان کو میرے، آج پھر سے عذاب وہ سنا دیجئے۔ حوصلہ افزائی کے لیے آپ حضرات کا بہت بہت شکریہ۔ اور حضرات گرامی یہاں سے میں نعت بند کا آپ حضرات کے حوالے 2-3 مصرعات پیش کر رہا ہوں بغیر ملاحظہ فرما لیں۔ ایک مرتبہ محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ حضرات کا سبحان اللہ آواز شاعر کے کانوں تک پڑے، ایک مرتبہ پھر محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ حضرات گرامی یہاں سے میں نعت کا بند پیش کر رہا ہوں بغیر ملاحظہ فرما لیں۔ عطا ہو حضرات گرامی جو مدینے جانے کے خواہش ہیں ان سب کے حوالے سے یہ پیش کر رہا ہوں بغیر ملاحظہ فرما لیں کہ کاش میرا ہو جاتا سبحان اللہ۔ کہ کاش میرا ہو جاتا۔ اسٹیج پر بیٹھے علماء کرام کی دعا چاہتے ہوئے یہ بند پیش کر رہا ہوں مگر ملاحظہ فرما لیں کہ کاش میرا ہو جاتا داخلہ مدینے میں، کاش میرا ہو جاتا داخلہ مدینے سنت نبی جا کر ارے سیکھتا مدینے میں، سنت نبی جا کر۔ حوصلہ افزائی کے لیے بہت بہت شکریہ۔ حضرات گرامی یہ مسئلہ میں پھر پیش کر رہا ہوں بغیر ملاحظہ فرما لیں کہ کاش میرا ہو جاتا داخلہ مدینے میں، کاش میرا ہو جاتا داخلہ مدینے میں، کہ کاش میرا ہو جاتا داخلہ مدینے میں، داخلہ مدینے میں۔ بہت بہت شکریہ کہ کاش میرا ہو جاتی ہے، کہ کاش میرا ہو جاتا۔ السلام علیکم۔ اللہ ماشاء اللہ۔
یہ تھے جناب شاعر اسلام حافظ شاکر، جو آپ کے بہار کی سرزمین سے آپ کے دل، آپ کے روبرو ہو کر آپ کے دلوں کو مسرور کر رہے تھے۔ ہو رہا تھا کہ نہیں ہو رہا تھا؟ ہو رہا تھا نا؟ اگر ہو رہا تھا پورا مجمع ایک بار مچل کر بولیے تو سبحان اللہ، ایک بار اور بولیے سبحان اللہ، ایک بار پورا پھر مجمع بولیے کہ محفل میں کریں گے سرے بازار کریں گے نا؟ جی کریں گے، کریں گے تو پورا مجمع پھر مچل کر بولیے سبحان اللہ کہ محفل میں کریں گے سرے بازار کریں گے، اخلاق کے پرچار ہم بازار میں اور دیگر اور بھی جگہ کریں گے نا؟ کہ محفل میں کریں گے سرے بازار کریں گے، سرکار کے اخلاق کا پرچار کریں گے نا؟ شعر و شاعری کے ذریعے سے نبی کے جو ہے سے اخلاق کو بتا رہے تھے، ہے کہ نہیں؟ اللہ کے نبی کی شان میں گنگنا رہے تھے نا بھائی؟ سمجھ میں آ رہے تھے کہ نہیں آپ لوگوں کو؟ سمجھ میں آ رہے تو ہم جو بول رہے وہ بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ لوگ کو؟ تو سمجھ میں آ رہی تو بولیے تو سبحان اللہ الحمدللہ۔ ہاں ماشاءاللہ، ایسا لگ رہا ہے کہ آپ سب زندے ہیں کہ محفل میں کریں گے سرے بازار کریں گے، محفل میں کریں گے سرے بازار کریں گے، سرکار کی اخلاق کا پرچار کریں گے، سرکار کی اخلاق کا پرچار کریں گے، جو کثرت سے ان پر پڑھا کرتے ہیں درودیں، جو کثرت سے ان پر پڑھا کرتے ہیں درودیں، وہ خواب میں آقا کا دیدار کریں گے، وہ خواب میں آقا کا دیدار کریں گے۔ اب میں آپ کو ایک ایسے شہسوار خطیب کی طرف آپ سب کو لے کے میں چلتا ہوں۔ ہماری ماں بہنیں، اگر آپ پیچھے بیٹھی ہوئی ہے، اگر اس پردہ پہ کلیئر نہیں دکھ رہا ہے تو آپ ماں بہنوں سے بڑے ادب و احترام کے ساتھ میں درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آپ آگے والے پر کلیئر یہ پروجیکٹ دکھا رہا ہے، آپ وہاں آ جائیں۔ اگر تھوڑی سی آپ دقت اٹھانا چاہتی ہے، آپ تمام ماں بہنوں سے میں درخواست کرنا چاہتا ہوں، آگے والے پروجیکٹ جو لگا ہوا ہے اس پر کلیئر دکھ رہا ہے، صاف دکھ رہا ہے، وہ پیچھے والے پر تھوڑا دھندلا پر ہے، آگے والے پروجیکٹ پر صاف کلیئر دکھ رہا ہے۔ تو آپ ماں بہنوں سے درخواست ہے کہ آپ سامنے آ کر بیٹھ جائیں۔ تو میرے محترم بزرگوں، ابھی آپ کلام اللہ شریف سے مسرور ہو رہے تھے، پھر اس کے بعد نعتیہ کلام سے آپ لوگ دل جوئی کر رہے تھے، ہے کہ نہیں؟ اب اس کے بعد فن خطابت کے ایک ایسے شہسوار کی طرف میں آپ سب کو لے چلتا ہوں، جو آپ ان کی بیانات کو سنیں گے، ان کے خطابت کو جب آپ علاقے کے میں ایک ایسے وہاں بیٹھ جائیں تو بہتر ہے، آپ ہی کے لیے اتنا بڑا مجمع لگا ہے، ماشاءاللہ آپ سمجھدار ہیں، ماننے والے ہیں آپ کو۔ ہاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ہاں چل جائیے گا تو بہتر نہ ہوگا؟ یہ ادھر مجمع لگا ہے، وہاں جائیے، مجمع سے باہر نہ نکلیں تو شیطان لے کے چل جائے گا، وہاں بیٹھائیے۔ ہاں بیٹھ جائیے، ماشاءاللہ پیار سے محبت سے بیٹھائیے۔ ہاں یہ بھی ہماری ایک برادران ہیں، ہمارے اسلام کو ماننے والے ہیں، ہم سب بھائی ہیں، بیٹھا دیجئے محبت سے۔ تو میں آپ سب کو ایک ایسے خطیب تک لے جانے کی جسارت کر رہا ہوں، آپ سب بھی جانتے ہیں کہ آپ کے علاقے او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے محترم بزرگوں، اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کے اس بیٹھنے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالی دین کی مجلسوں پہ مغفرت کے وعدے کیے، یہ ہم سب بارہا سنتے ہیں۔ ایک حدیث پاک میں ہے، ایسے مجلسوں میں بیٹھنے والوں کے گناہوں کو اللہ تبارک و تعالی نیکیوں سے بدل دیتا ہے۔ اللہ سے دعا فرمائے کہ ہماری زندگی میں بار بار ایسی دینی مجلسوں میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے۔
میرے محترم بزرگوں، قرآن کریم سراپا ہدایت کی کتاب ہے۔ قرآن کریم سراپا ہدایت کی کتاب ہے۔ قرآن کریم پوری طور پہ ہدایت کی کتاب ہے۔ اس کے ذریعے سے مردہ دلوں کو ہدایت نصیب ہوتی تھی، اور آج بھی جو لوگ ہدایت طلب کرتے ہیں قرآن کریم کے ذریعے سے آج بھی ہدایتیں ملتی ہیں، مگر ہم لوگوں نے قرآن کریم کو مردوں کو بخشوانے کے لیے رکھ دیا ہے، جبکہ یہ زندوں کی ہدایت کے لیے آیا ہے۔ یہ ایسی کتاب ہے جو زندوں کو دنیا میں اور آخرت میں کامیاب کرنے کے لیے آیا تھا، مگر قرآن کریم 2 3 یا 4 جگہوں پہ منحصر ہو۔ ایک، جب کوئی مر جائے تو قرآن خوانی کرنی ہو۔ آپ کے ادھر ہوتا ہے کیا؟ ہماری طرف بہت ہوتا ہے۔ ہاں ماشاءاللہ، ادھر بھی ہو رہا ہے۔ تو جو دن یہ مہلت دیا ہے، ہر روز اتنا روپیہ صدقہ کرنے کا ثواب اس کو ملے گا، بتائیے۔ ایک ہے۔ دوسرا، اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ تم اس کا قرضہ آدھا کر دو، آدھا، کہ ٹھیک ہے میں سمجھ گیا تو اتنا نہیں دے پائے گا، تو کم سے کم آدھا مجھے دے دے، میں نے آدھا معاف کر دیا ہے۔ 2 ہو گیا۔ تیسرا، آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بھائی ادا کرنے کے لائق نہیں ہے، اور اللہ نے مجھے دیا بھی ٹھیک ٹھاک ہے، اتنا اگر میں نہیں بھی لوں گا تو میرا کچھ نقصان نہیں جائے گا، تو آپ نے کہا جا بھائی تجھے میں نے اللہ کے واسطے معاف کر دیا۔ قیامت کے روز اللہ صرف اس عمل کی وجہ سے سارے گناہ کو معاف کر دے گا کہ جا تو نے میرے بندے کو معاف کیا، میں تجھے معاف کرتا ہوں۔ یہ آپس کا لین دین، آپس کے بول چال، اپنے شادی بیاہ کو پاک صاف کرے، سنت طریقے پہ لائے شادی بیاہ کو، ڈھول گانے بجانے، یہ سب کافر و مشرک اور یہودیوں کی سازشیں ہیں، یہودیوں کی چال ہے۔ مسلمانوں کا نکاح مسجد میں ہونا چاہیے، یہ پنڈال بھی بے وقوف لوگوں کا کام ہے۔ جو ہوتا ہے نا باراتی کا پنڈال، بے وقوف لوگوں کا کام ہے۔ مسجد میں نکاح ہو، فرشتوں کی مجلس ہوگی، فرشتوں کا مجمع ہوگا، اللہ کے فرشتے بھی شامل ہوں گے اس میں۔ جو فرشتے مسجدوں میں ہوتے ہیں نا 24 گھنٹہ، آپ وہ جو مسجد میں ہوتے ہیں وہ بھی آپ کے نکاح میں شامل ہوگا، وہ بھی دعا فرمائیں گے فرشتے بھی۔ نکاح کو پاک صاف کرے، لین دین سے، گانے بجانے سے، بم پٹاخوں سے، حرام خوری سے، باراتیوں سے، فضول باراتی نہیں۔ اگر لڑکی والوں نے خوشی سے کہا ہے کہ 30 آدمی لے کے آئیے تو 30 ہی جاؤ، 31واں آدمی حرام کھا کے آئے گا وہاں سے۔ آپ پوچھیے علماء کرام سے، 31واں جو ایک آدمی بیسی جائے گا وہ آدمی حرام کھا کے آئے گا وہاں سے۔ اپنے شادی بیاہ کو پاک صاف کرے، تاکہ جب شادی بیاہ آسان ہوگی، شادی بیاہ تو اللہ کی قسم بیٹیاں بوجھ نہیں لگے گی، ورنہ جیسے بیٹیاں بوجھ لگ رہی تھی میرے نبی کے زمانے میں، نبی سے پہلے ویسے ہی وہ دور آ رہا ہے۔ لوگ زندہ بیٹیوں کو دفن کر دے گا، لوگ بیٹیوں کو پیٹ میں دیکھ کے گرا دے گا کہ بیٹی نہ ہوگی نہ تلک جہیز دینا پڑے گا، جی نہ وہ ساری ہمیں اتنا ٹینشن لینا پڑے گا۔ اس لیے میرے بھائی اپنے آپ کو ایسا اتنا نہ گرائیں، جن کے پاس بیٹا ہوتا ہے موچ پی جاتا ہے 4 لاکھ 5 لاکھ تو یہ کرے گا بھائی ایک بیٹا کے بدلے میں، اور وہ بے وقوف لڑکا بھی اس بے وقوف کو پتا نہیں ہے، جیسے بازاروں میں جانور دکھتا ہے نا 4 ٹانگ والا جانور، تم کو وہ جانور بنایا جا رہا ہے، تم کو تو زندگی بھر کی لعنت تم کو پڑ رہی ہے، اور تو اپنے باپ کے کیا بولتا ہے لوگ، ہم کیا کریں گے ہمارا ابا لے لیا۔ بے وقوف، تم کو ڈوب کے مر جانا چاہیے تھا۔ شادی تیری ہوئی، تیرے باپ کی شادی ہو رہی ہے، شادی تیری ہو رہی ہے تو تیرا باپ کیوں حرام کھائے گا؟ اپنے باپ سے کہو کہ میری شادی ہو رہی ہے، تو حرام کیوں کھاتا ہے، تو حرام کیوں کھاتا ہے؟ اب وہ چاہے پڑھا لکھا طبقہ ہو یا عام طبقہ ہو، اس چیز سے بچے۔ اپنے آپ کو 4 ٹانگ والا جانور ادھر ہے، خسی بکری قربانی میں بکتا ہے، آپ 2 ٹانگ والے جانور، ہاں گھڑی، موبائل،
2 लाख 3 लाख रुपया एगो अपाची, इसके बदले में तू बिक जाता है, जिंदगी भर का गुलाम बन जाता है। लड़की वाले भी सोचते हैं बेचारा भिखारी आदमी है, जिंदगी भर कभी साइकिल नहीं खरीद सका, ये अपाची क्या खरीदेगा, भीख में दे दो इसको अपाची एगो, और उस अपाची को यूं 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 घुमाता है। देखो ससुराल के माल पे देखो हम क्या क्या कर रहे हैं। उस ढीठ को पता ही नहीं है कि ससुराल वाला तुमको सदका में दे दिया, भीख में दे दिया तुझको, जा तू जिंदगी भर तो गर्म पानी पीता, मेरी बेटी के तुफैल में तुझे फ्रिज मिल रहा, जा बेवकूफ कहेंगे। और क्या दिखाता है, तुमको क्या मिला रे, हमको शादी में तो ये मिला ये मिला ये मिला। मनहूस आदमी क्या क्या गिना रहा है बताओ, सब गिनाता है लोगों को, मेरे शादी में ये मिला, मेरे शादी में वो मिला, मेरे शादी में ये मिला। वाह, क्यों मालूम है, तुझे अपना खरीदने की औकात नहीं थी, तेरा बाप भी भिखारी था, तुझे पैदा ही किया दूसरों के सहारे, हाँ दूसरों के सहारे पे, कि क्या करेंगे, पैदा हो गया ना, कोई आदमी आएगा मेरे बेटा को खरीद लेगा, उसके बदले में दे देगा। जी मेरे भाई, बातें तो बहुत सारी है, आसान सी बात है, जब तक हमारी जिंदगियां सुन्नतों पे नहीं आएगी, जिंदगियों में ना चैन रहेगा ना सुकून रहेगा, परेशान हम लोग सब दिन रहेंगे, हैं अभी भी हैं, थे भी, रहेंगे भी। अगर हमारे जिंदगी में सुन्नत आएगा, हमारे जिंदगी में शरीयत आएगी, अल्लाह की कसम सुकून वाली जिंदगी होगी हमारी। से गुजारिश करूंगा कि जितने नौजवान इधर उधर घूम रहे हैं, बगुआ रहे हैं, उनसे गुजारिश है कि आप उसको मोहब्बत के साथ पिंडाल में ले आओ। बैठिए, माशाअल्लाह। आ जाएगा आ जाएगा, बहुत अच्छे लोग, आ जाइए भाई, आ जाए, माशाअल्लाह बहुत समझदार कौम है। हजरत, मैं ये नेपाल के सरजमीन पर पहली बार मेरी हाजिरी, मैं हजरत मौलाना उमर फारूक साहब जो इमाम व खतीब मैना कड़री के हैं, मैं उसका बेहद शुक्रगुजार हूँ कि मैं इस नाचीज़ को यहाँ आने का मौका मिला उसके हुक्म पर। हजरत, मैं 4 मिसरों से अपनी बात को शुरू करूँगा। ये हजरत मौलाना उमर फारूक साहब ने जो हुक्म दिया, मैं उन्हीं 4 मिसरों से अपनी बात को शुरू करूँगा। बहरहाल उससे पहले एक बार तमाम हजरत दरूद शरीफ पढ़ लीजिए, पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अज़मत नबी की देख के हैरान हो गए, अज़मत नबी की देख के हैरान हो गए। बस सभी हजरत कहिए सुभान अल्लाह, सभी हजरत हाथों को उठा के बोलिए सुभान अल्लाह। कि अज़मत नबी की देख के हैरान हो गए, कि अज़मत नबी की देख के हैरान हो गए। जो बुत को पूजते थे मुसलमान हो गए, जो बुत को पूजते थे मुसलमान हो गए। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु को ज़हन में रखे और ये शेर, अज़मत नबी की देख के हैरान हो गए, कि ताहा ताहा
مسلمان ہو گئے کہ فوراً ہی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. سبحان اللہ. یہ حضرات یہاں سے چند شعر اور آپ حضرات کے سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں. عطا ہو. بطور خاص سماعت فرمائیں کہ کیا کہے مدینے کی حاضر مہکتی ہے. کیا کہے مدینے کی حاضری مہکتی ہے. کیا کہے مدینے کی حاضری مہکتی ہے. رے کیا کہے مدینے کی رے حاضری مہکتی ہے. رے حاضری مہکتی ہے. رے شہر مصطفیٰ جا کر رے زندگی مہکتی ہے. شہر مصطفیٰ جا کر زندگی مہکتی ہے. کیا کہے مدینے کی حاضری مہکتی ہے. اور یہ شعر حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کو دیکھیں، فاقہ کشی کے دور کو، اور یہ شعر آپ کے سماعتوں کے حوالے بطور خاص سماعت فرمائے. ایک بار سبحان اللہ کہہ دیجئے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کہ یاد آ گیا فاقہ سرور دو عالم کا. سرور دو عالم کا یاد آ گیا فاقہ. کہ یاد آ گیا فاقہ رے سرور دو عالم کا. رے سرور دو عالم کا. رے تب سے میرے چولہے کی رے مفلسی مہکتی ہے. تب سے میرے چولہے کی. ماشاءاللہ بہت بہت شکریہ. آئیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذہن میں رکھے. اور یہ شعر کہ تن پہ ہے فتح کپڑے شاہ وقت ہے لیکن شاہ وقت ہے لیکن تن پہ ہے فتح کپڑے. کہ تن پہ ہے فتح کپڑے رے شاہ وقت ہے لیکن شاہ وقت ہے لیکن. کہ تن پہ ہے فتح کپڑے شاہ وقت ہے لیکن. تن پہ ہے فتح کپڑے شاہ وقت ہے لیکن. کہ تن پہ ہے. آئیے دوستو چند شعر اور آپ حضرات کے سماعتوں کو حوالے کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائے. ایک بار سبھی آزاد درود شریف پڑھ لیجئے. پڑھیے اللہم صلی علی محمد نبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما.
ہوتی ہے کہ جو اس کے بعد بستر کے اوپر جا کر کے چت ہو کے لیٹ جاتی ہے. اسے معلوم ہی نہیں کہ اس کی مقصد تخلیق کیا ہے. گویا انہوں نے دنیا کو سب کچھ سمجھ لیا ہے. ہمیں اور آپ کو معلوم ہی نہیں کہ ہماری مقصد تخلیق کیا ہے. قرآن کہتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ ہم نے انسانوں اور جناتوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, اپنی ریاضت کے لیے پیدا کیا. رب ذوالجلال وحدہ لا شریک کا. چنانچہ کوئی عورتیں اپنے بچوں کو کوئی عورت دودھ پلا رہی ہوگی, کسان لوگ اپنے بیل کو نکالیں گے, کھیتوں میں جانے کی تیاری کر رہے ہوں گے, آفس میں جانے والے آدمی آفس کی تیاری کر رہا ہوگا, لیکن پھر اچانک سور پھونکا جائے گا. نفخہ اولا فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ. تامہ اور ساخہ سے کلام مجید نے تشبیہ دی ہے. یہ ایک ایسی ہیبتناک آواز ہوگی کہ جیسے یہ آواز ہوگی تو دودھ پلانے والی عورت اپنے بچوں کو ایسے پھینکے گی جیسا کہ گندگی کو اٹھا کر کے پھینکتی ہے. ہل چلانے والے کا ہل بیل وہیں ریزہ ریزہ ہو جائے گا, چکرا کر کے گرے گا, بے ہوش ہو کر کے گرے گا. آفس میں جانے والے انسان کوئی دستخط کر رہا ہوگا, اس کا قلم اس کے ہاتھ سے چھٹک جائے گا, وہ چاروں کھانے چت ہو کر کے وہی بے ہوش ہو جائے گا. الغرض کائنات کا پوری طریقے سے رب ذوالجلال وحدہ لا شریک تانا بانا بن دے گا. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی پھر مخاطب ہو کر کے فرمائے گا, تمام فرشتوں کو اپنے سامنے بلائے گا. پھر ساتوں آسمانوں کے فرشتے کو اللہ تبارک و تعالی موت کا گھاٹ اتار دے گا. پھر جو 4 مقرب فرشتے ہیں, جبرائیل, میکائیل, اسرافیل, اسرافیل, اللہ تبارک و تعالی حکم دیں گے کہ اے جبرائیل و میکائیل تم دونوں بھی مر جاؤ. خدا کی رحمت جوش میں آئے گی, خدا کی غیرت جوش میں آئے گی, اور یہ پکار اٹھے گی کہ میرے مولا کم سے کم جبرائیل و میکائیل کے اوپر تو رحم کیجئے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے اسکت فقد کتبت الموت, خاموش ہو جاؤ, ہم نے ان کی بھی مقدر میں موت بھی عمدہ, میرے آقا کا سینہ بھی عمدہ, میرے آقا کی شکن بھی عمدہ, میرے آقا کی پشت بھی عمدہ, میرے آقا کا زانو بھی عمدہ, میرے آقا کا گھٹنا بھی عمدہ, میرے آقا کی پٹلی بھی عمدہ, میرے آقا کا تلوہ بھی عمدہ, میرے آقا کا آنا بھی عمدہ, میرے آقا کا جانا بھی عمدہ, میرے آقا کا کھانا بھی عمدہ, میرے آقا کا پینا بھی عمدہ, میرے آقا کا ہنسنا بھی عمدہ, میرے آقا کا رونا بھی عمدہ. جیسے ہی آپ علیہ السلام نے اس روئے زمین پر اپنا قدم رکھا ہے تو ساری انسانیت اور مانوتا کو آپ علیہ السلام نے سب سے پہلا آدیش اور سندیش دیا, بیٹی بچاؤ, بیٹی پڑھاؤ. اس لیے کہ اگر کسی کے گھر بچہ پیدا ہوتا وہ اپنے باپ کا بازو بنتا ہے, جس کے گھر پتری پیدا ہوتی ہے خدا کی قسم ایشور اور پرماتما بھی اس کا سہایتا کرتا ہے. idam jana obsut narashan sastavisyate khastim sahastra navatim sakauram aruz mein sudut mahe. جیسے ہی انتی مہاپرش نے اس روئے زمین پر قدم رکھا, ساری انسانیت کا, ساری کائنات کا, سارے سنسار کا نقشہ چینج کر دیا. میرے سرکار جب تشریف لائے, میرے سرکار جب تشریف لائے, کلی کلی کھلی اور پھول مسکرائے, سارا سنسار گلزار ہو گیا, سارا سنسار گلزار ہو گیا. جس کو میرے مصطفیٰ سے پیار ہو گیا, جس کو میرے مصطفیٰ سے پیار ہو گیا, باغ جنت کا وہ حقدار ہو گیا. جس کو میرے مصطفیٰ سے انتم مہاپرش نے یہ سندیش اور آدیش دیا. سب سے پہلا آپ علیہ السلام نے ساری انسانیت کے سامنے مذہب اسلام کی ترجمانی کرتے ہوئے آپ علیہ السلام نے فرمایا الدین والنصیحہ. دین مذہب اسلام کو جو لوگ بدنام کرتے, آپ علیہ السلام نے ساری انسانیت اور مانوتا کو
मजहब इस्लाम का परिचय कराया। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मजहब इस्लाम की शनाख्त और पहचान बताई। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अद्दीन व नसीहा, इस्लाम इज द नेम ऑफ बेनेवोलेंस। इस्लाम नाम है मोहब्बत का, इस्लाम नाम है प्रेम का, इस्लाम नाम है सम्मान का, इस्लाम नाम है भूखे को खाना खिलाने का, इस्लाम नाम है नंगे को कपड़ा पहनाने का, अरे इस्लाम नाम है खंजर घोंपने वाले को सीने से लगाने का। आज 26 आयतों का आज जो मलऊन रिजवी जिसने अपना नाम जितेंद्र सिंह रखा है, आज उसे ये जवाब दे दो। मजहब इस्लाम पर एतराज करते, ऑब्जेक्शन करते, फतह मक्का का मंजर, फतह मक्का तुम्हारे 26 आयतों पर जो तुम्हें एतराज करते हो, ऑब्जेक्शन करते हो, 26 आयतों का जवाब फतह मक्का है। फतह मक्का के मौके पर अंतिम महापुरुष को जो सताया गया, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो फतह मक्का के मौके पर मजहब इस्लाम की जो तर्जमानी की है, जो एक मिसाल पेश की है, वो सारी इंसानियत के लिए याद रखने के काबिल है। अंतिम महापुरुष ने ऐसे मौके पर जिसने आपके रास्ते में कांटे बिछाए थे, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसको भी शांति का पैगाम दिया। जिसने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गर्दन पर तलवार रखी थी, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसको भी शांति का पैगाम दिया। जिसने ताइफ की वादी में सताया था, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको भी अमन और शांति का पैगाम दिया। बल्कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अमन और शांति का पैगाम देते हुए सारी इंसानियत और मानवता को, बल्कि रहती दुनिया तक सारी इंसानियत और मानवता को मोहब्बत और प्रेम का पाठ पढ़ाते हुए यह फरमा दिया, सएश एश एक विरदे का एवा, वो ईश्वर गॉड ओनली वन, वो ईश्वर जो कि एक है, उसने अंतिम महापुरुष को जैसे ही इस जमीन पर अवतरित किया, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सबसे पहला ये पैगाम दिया कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसके बाद गीता का जो श्लोक है, कर्म इज वर्शिप, के कर्म ही पूजा है, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसकी तर्जमानी करते हुए सारी इंसानियत के कल्ब जिगर को आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मजहब इस्लाम की शांति से, अमन से आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस तरह धो दिया कि वो गुलाब के फूल की तरह बिल्कुल निखर गए। ताइफ की वादी में भी जिसने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जुल्म किया था, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन सबको माफ कर दिया। मुस्तफा सल्ले अला, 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 मुस्तफा सल्ले अला। बहरे तबलीग दी, बहरे तबलीग दी, जब के ताइफ गए मिलके कूफा, रब का बनेगा घर दे दोगे है ना। बहुत खूब माशाअल्लाह। है जिंदगी ये खुदा की अमानत, है जिंदगी ये खुदा की अमानत। सब कुछ मिटेगा जब आएगी क़यामत, सब कुछ मिटेगा जब आएगी क़यामत। सब कुछ उसी का न कुछ अपना, सब कुछ उसी का न कुछ अपना। प्यारी प्यारी माँ, प्यारी बहना, रब का बनेगा घर दे दोगे है ना। रब का बनेगा घर दे दोगे है ना। देता सदा है कि देता कंगना, देता सदा है कि देता कंगना। प्यारी प्यारी माँ, प्यारी बहना, रब का बनेगा घर दे दोगे है ना। सब कुछ उसी
अपना, सब कुछ उसी का न कुछ अपना। प्यारी प्यारी माँ, प्यारी बहना, रब का बनेगा घर दे दो बहना, रब का बनेगा घर दे दो बहना। माँ बहनें अगर समझ रही है तो जेवरात गहना कंगना सब खोल कर अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दीजिए। છે ને યાદ છે ઢાને अच्छा, आप लोग कुछ सुनना चाहते हैं? और जी आप लोग कुछ सुनना चाहते हैं? और सुनाइए ना, रात भर तो जाएगा यहाँ से। बताइए। क्या बताइए, रात भर सुनते रहे। अल्लाह अल्लाह। अच्छा, थोड़ा सा मिल के बैठिए, तब मैं 2-4 मिनट और सुना के बस ये कि मैं अब दुआ कर दूंगा। ठीक है, आ जाइए। जी सभी आदमी करीब करीब आ जाइए। मिल के बैठ जाइए इंशाल्लाह। आ जाइए, जो उधर है आ जाइए। देखिए हमारे अब्बा की उम्र के हैं बेचारे। आ जाइए, दुआ में तमाम लोग शिरकत करेंगे इंशाल्लाह। जो हजरत इधर उधर घूम रहे हो, कहा था ना, पहला लॉकडाउन से पहले आसाम में मेरा प्रोग्राम था। जब मैं प्रोग्राम से फारिग हुआ, गौर से सुनिएगा, मेरी तरफ पूरा तन मन धन बस इधर लगाइए और दे भी दिया आप लोगों ने बहुत। अब नहीं चाहिए, अब नहीं चाहिए इंशाल्लाह। ज्यादा लालच बुरी बला है। पैसा वाले को पीछे कर दीजिए ना, सब देखता है उधर तो उधर। और पैसा वाले को पीछे कर दे। देखिए, दे दे कंगना, वाह क्या बात है, वाह भाई। का किसने दिया है यार? मोहम्मद जाकिर साहब ने दिया ये कंगना। दे दो कंगना, वाह काम कर गया यार, वाह। माँ बहने हो तो ऐसी हो, वाह। अरे यार कान का ना, अरे कान का भी है, नाक का भी है, पैर का भी है, वाह। ना जाने क्या क्या है। ये तो हकीकतन वही हो गया जो कह रहे हैं नाम सर साहब, दिल रख दो, जिगर रख दो, जेब झाड़ के इधर रख दो। हकीकतन आप लोगों ने रख दिया। अल्लाह आप सबके रखने को कबूल फरमावे, आप सबकी मोहब्बत को कबूल फरमावे। इस बार तो हम सबकी ईद भी नहीं हुई थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों से मुलाकात हुई तो ईद हो गई। और अब खाना खाएंगे तो इंशाल्लाह बकरीद हो जाएगी। चाहे टिकट लेके, अरे 20 रुपए वाला टिकट है, 30 रुपया, अब वो भी सब खुशी से कह रहे हैं। मैं मौलाना फारूक साहब बैठे हुए थे, सबने कहा नहीं ये है कि कुछ मकतब का फायदा हो जाए। मोहब्बत से कहा कि कोई आदमी एतराज करने वाले नहीं, कोई ऑब्जेक्शन करने वाले नहीं। सबने मोहब्बत से कहा कि 20 रुपया 30 रुपया। एक साहब बैठे हुए उसने कहा अरे हम 50 देके खाएंगे। वाह, इंडियन 18 हुआ, अरे कम हुआ, जो भी दे रहे बेचारे जिस तरह से। इंशाल्लाह माशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी तो ईद हो गई। अब इंशाल्लाह खाना खाएंगे, इंशाल्लाह बकरीद हो जाएगी। लेकिन ये याद रखा जाए, ईद के मौके पर गला मिला जाता है, बकरीद पर काटा जाता है। लेकिन आप सब एक दूसरे का सम्मान करने वाले हैं। तो पहले लॉकडाउन से पहले, गौर से सुनिएगा, पहले लॉकडाउन से पहले आसाम में मेरा प्रोग्राम था। ये पैसा गिनने वाले पीछे चले जाइए, इसलिए कि इससे उन लोगों को भी डिस्टर्ब और मुझे भी डिस्टर्ब। माशाल्लाह सारा खजाना इन्हीं के हाथ में आज यही समीर भाई माशाल्लाह, इनकी क़ियादत सियादत, ये जो गाइडलाइन करते हुए आए, हकीकतन माशाल्लाह। अब फिर यहाँ ये है कि सरपरस्ती फरमाते हुए हमारे अकाबरीन मौजूद है माशाल्लाह। इससे बड़ी खुशनसीबी कुछ हो ही नहीं सकता। वाह। तो जब मैं प्रोग्राम से फारिग हुआ, आसाम के प्रोग्राम से जब मैं फारिग हुआ, तो कुछ क्रिश्चियन और हिंदू भाई मेरे करीब आए, आकर कहने लगे गुरुजी मैं आपकी तमाम बातों से सहमत हूँ, आपकी तमाम बातें मानता हूँ। आपने बहुत अच्छी तकरीर की, बहुत अच्छा स्पीच दिया, बहुत अच्छा भाषण दिया, लेकिन मैं एक बात नहीं मानता। कितनी बात? आगे से पीछे तक बोलो।
میں نے کہا وہ کون سی بات ہے؟ کہا آپ نے کہا صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ساری انسانیت کے لیے آئیڈیل اور نمونہ ہے۔ بیٹھیے مولانا فاروق صاحب، آپ کا نہیں بن جائے گی، بہت گئے آنے جانے کا سلسلہ، پھر میں بات ختم کر دیتا ہوں۔ جو مقدر میں ہوگا وہ مل کے رہے گا اور وقت سے پہلے نہیں ملے گا، یہ بھی یاد رکھنا۔ اللہ چاہتا ہے تو لاکھ کو خاک اور خاک کو بھی لاکھ بنا دیتا ہے۔ اللہ کرے کہ اللہ لاکھ بنا دے۔ میں نے کہا وہ کون سی بات؟ اس نے کہا کہ آپ نے کہا کہ صرف پروفیٹ محمد ساری انسانیت اور مانوتا کے لیے آئیڈیل ہے، میں اسے نہیں مانتا۔ کہا کیا عیسیٰ یسوع سمجھتے ہیں؟ عیسیٰ مسیح یعنی عیسیٰ علیہ السلام۔ کہا کیا عیسیٰ علیہ السلام کی سیرت ساری انسانیت اور مانوتا کے لیے آئیڈیل نہیں ہے؟ میں نے کہا اگر ہے تو آپ یہ بتائیے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے شادی اور نکاح کیسے کیا، وواہ کیسے کیا، اور عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے پتر اور پتریوں کی، اپنے بچوں اور بچیوں کی تربیت کیسے کی، کیسے اسے ڈسپلن دیا، کیسے اسے شکشا اور گیان پراپت کروایا۔ اس نے فوراً کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے نکاح ہی نہیں کیا تھا، جب نکاح نہیں کیا تو اولاد کہاں سے ہوگی؟ میں نے کہا سنو، 100 سونار کی ایک، بولو آگے سے نیچے تک، 100 سونار کی، میں نے کہا سنو، عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی کے زمانے میں آئیں گے، اس وقت عیسیٰ علیہ السلام کے 2 نکاح ہوں گے۔ کتنے ہوں گے؟ ارے بولو، 2 نکاح ہوں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام کا نکاح پڑھانے والا قاضی امت محمدیہ کا قاضی ہوگا۔ عیسیٰ علیہ السلام کے نکاح کے گواہ امت محمدیہ کے افراد ہوں گے۔ جس خاتون کا نکاح عیسیٰ علیہ السلام سے ہوگا وہ بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آئیڈیل کو اپنانے والی ہوگی۔ تو خود عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی اس وقت تک کامل و اکمل نہیں ہو سکتی جب تک کہ وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آئیڈیل کو نہ اپنائے۔ اس نے فوراً مجھے چڑھانے کے لیے کہا کہ محمد نے صرف شادیاں ہی تو کی ہے، صرف نکاح ہی تو کیا ہے۔ یہی کوشچن، یہی سوال، یہی پرشن، یہی آبجیکشن ہمیشہ یہ ملعون بھی کیا کرتا تھا، ملعون جتیندر سنگھ تیاگی، یہ بھی ہمیشہ یہی کہتا رہا۔ قادیانی نے یہی کہا، تسلیمہ نسرین نے یہی کہا، سلمان رشدی نے یہی کہا، اسلام مخالف ہمیشہ یہی اعتراض کرتے ہیں، محمد نے صرف شادیاں ہی تو کی ہے۔ جبکہ آبجیکشن کس کا ہے، اعتراض کس کا ہے؟ ہندو بھائیوں کا۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شک 11 شادیاں کی، لیکن یجروید میں 12 کا تذکرہ ہے۔ حقیقتاً تاریخ کی کسی کتاب میں 11 ہے، کسی میں 12 ہے۔ حقیقتاً آپ کی 11 پتنیاں تھیں۔ ایک ماریا قبطیہ جسے یمن کے بادشاہ نے گفٹ میں پیش کیا تھا، آپ نے اس سے وواہ کیا، اسی سے ابراہیم نامی پتر پیدا ہوا۔ سارے آبجیکشن کا جواب بھی ہے اور اس کا تذکرہ خود ہندو بھائیوں کی کتابوں میں ہے، یجروید میں ہے، صاف وضاحت کے ساتھ ہے۔ اپنی کتابوں میں تو ہے ہی، اپنی کتابیں اگر ان کے سامنے بتائیں کہ ہمارے قرآن میں ہے، حدیث میں ہے، تب تو یہ ہے کہ وہ کہیں گے آپ تو اسی قرآن کی بات کرتے ہیں، اسی حدیث کی بات کرتے ہیں جو ایسے ایسے کرنے کی اجازت ہے۔ لیکن میں نے کہا اٹھاؤ یجروید، صاف وضاحت کے ساتھ ہے۔
उष्टुरा यस्य पड़वाहिनो वधुमंतु दिविर्दशा दिव इस्माना उपसपरिशा लिंगछेदी शिखाहिना शमसुरुधारी सदूषक उच्चलापि सर्वभक्षी भविष्यति जनुमं विनाकुलम च पश्पस्ति शाम। मैंने कहा उठाओ, यजुर्वेद का श्लोक है। एक ऐसा अंतिम महापुरुष आएगा, उसकी सवारी ऊंटनी होगी और उनकी 12 पत्नियां होंगी। दिवीर दशा, दिवीर के माना 2 और दश के माने 10। 10 और 2 कितने होते हैं? आगे से पीछे तक बोलो यार। और इसमें तज़किरा आपकी पत्नी का ही है और आपका ही है, इसलिए कि इससे पहले उष्टुरा यस्य पड़वाहिनो, एक ऐसा महान पैगंबर आएगा, उसकी सवारी ऊंटनी होगी। बाबा अंबेडकर ने लिखा है, हिंदुइज्म में कोई ऐसा महापुरुष नहीं आया जिसकी सवारी ऊंटनी हो, बल्कि हिंदुइज्म में ऊंट का मिल्क यानी दूध और ऊंट का मीट गोश्त खाना दोनों हराम है। बल्कि इतना खतरनाक अकीदा है, अगर कोई ऊंटनी पर सवार होगा तो वो फरश, काफिर और अत्याचार हो जाएगा। इससे स्पष्ट हो गया ऊंटनी अगर किसी की सवारी थी तो वो किसकी सवारी थी? अरे आगे से पीछे तक बोलो यार। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सवारी थी ऊंटनी। दाई हलीमा आई थी ना दुबली पतली ऊंटनी लेकर, फिर आपको जब बैठा कर लेकर गई थी, वो ऊंटनी तेजी के साथ चल के गई थी। दुबली पतली दाई हलीमा की ऊंटनी दिखलाने लगी फिर बिजली सी तेजी। आमना का लाल जब सवार हो गया, आमना का लाल जब सवार हो गया, जिसको मेरे मुस्तफा से प्यार हो गया, जिसको मेरे मुस्तफा से प्यार हो गया, बाग़े जन्नत का वो हकदार हो गया, जिसको मेरे मुस्तफा से। साफ वजाहत के साथ है, उनकी कितनी पत्नियां होंगी? 12 पत्नियां होंगी। बेशक आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की 12 पत्नियां थी। पहली पत्नी का नाम खदीजा था, दूसरी का नाम सौदा था, तीसरी का नाम आयशा था, चौथी का नाम हफ्सा था, पांचवी का नाम ज़ैनब बिन्ते खुज़ैमा था, छठी का नाम उम्मे सलमा था, सातवीं का नाम जुवैरिया था, नवीं का नाम ज़ैनब बिन्ते जहश था, और आठवीं का नाम उम्मे हबीबा था, नवीं का नाम सफिया था, 10वीं का नाम मैमूना था, और 11वीं का नाम उम्मे सलमा था, 12वीं का नाम जो था वो मारिया किब्तिया था। ये 12 पत्नियां थी। आप अलैहिस्सलाम की 12 पत्नियां थी, लेकिन श्री रामचंद्र जी के जो गुरु थे उनका नाम था श्री कृष्णा जी। क्या था? श्री कृष्णा जी की 16,108 पत्नियां थी। कितनी पत्नियां थी? अरे बोलो आगे से पीछे तक। वो जो कहते हैं कि अय्याश कौन है, कौन हुआ अय्याश? लेकिन हमारे धर्म गुरुओं ने, हमारे अकाबिरीन ने, हमारे पुरखों ने, और वही कुरान, जिस कुरान को बदलने की बात कर रहे हैं, उस कुरान ने कहा है कि हर धर्म का सम्मान करो। तो श्री कृष्णा जी की 16,108 पत्नियां थी, जिनमें से 9 पत्नियों का नाम खुद महाभारत में मौजूद है। पहली पत्नी का नाम राधा था, दूसरी का नाम रुक्मणी था, तीसरी का नाम सतिया भामा था, चौथी का नाम सिर्फ सतिया था, पांचवी का नाम जम्बावती था, छठी का नाम भद्रा था, सातवीं का नाम मतराबंदा था, आठवीं का नाम लक्ष्मणा था, 9वीं का नाम कालंदी था। बताओ अय्याश कौन हुआ? और याद रखो, यहीं पर रुक कर आपके ईमान की बात करने चला हूं। अशरफुल जवाब में एक नबी के अंदर 40 मर्द की ताकत और कुव्वत होती है। कितने मर्द की? कितने मर्द की? दूसरी रिवायत के मुताबिक एक नबी के अंदर 100 मर्द की ताकत और कुव्वत होती है। तीसरी रिवायत के मुताबिक एक नबी के अंदर 20 मर्द की ताकत और कुव्वत होती है। इस लिहाज से आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कितना निकाह करना चाहिए था? और जो लोग अय्याश कहते, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सबसे पहला निकाह बेवा से किया था। किससे किया था?
बेवा से किया था, और एज में भी इतना डिफरेंस था, 15 साल का डिफरेंस। आप अलैहिस्सलाम की उम्र थी 25 साल और खदीजतुल कुबरा की उम्र थी कितनी? 40 साल। और ये भी पते की बात देखिए, 54 साल, यानी आपने जिंदगी का अक्सर हिस्सा हजरत खदीजतुल कुबरा के साथ आप अलैहिस्सलाम ने जिंदगी का अक्सर जीवन बिता दिया। 54 साल तक आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम खदीजतुल कुबरा के साथ अपना जीवन बिताते रहे। और जब तक हजरत खदीजतुल कुबरा जिंदा रही, उस वक्त तक आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दूसरा कोई निकाह नहीं किया। देखिए ये पता की बात। उसके बाद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो निकाह किया वो मसलिहत के पेश नजर, वो अल्लाह के हुक्म से, इसलिए कि वो वही वाले थे। अल्लाह के तरफ से जब संदेश और आदेश मिलता था तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनके आदेश का पालन करते थे। जैसा कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का निकाह खुद अल्लाह रब्बुल इज्जति वल जलाल ने ज़ैनब बिन्ते जहश से, इसी तरह अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का निकाह खुद अल्लाह ने आसमान पर करवा दिया था। वक्त ज्यादा हो रहा है, मैं बात खत्म कर दूं। सबको भूख लग रही है, इसलिए कि भोजन सबको करना है? इस बयान को पूरा कर दें भाई। पूरा करने में तो भाई अब तो ये कि जब फजर की अजान हो जाएगी, सही बात है। फजर पढ़नी है ना? ओ ईशा नहीं पढ़े हैं? कोई नहीं पढ़ा तो आप लोगों को भोजन भी करना है इंशाअल्लाह। उसके बाद ये है कि ईशा की नमाज भी पढ़नी है, आपको भोजन भी करना है। बाद ये फैजाने देवबंद था, उस वक्त मेरे कल्ब पर अवतरित हुआ। मैंने उनसे कहा, दुनिया में जो भी हस्बैंड किसी को होम मेकर बनाएगा, अपनी वाइफ बनाएगा, वो इन्हीं 12 खवातीन में से कोई न कोई खातून होगी। बाकरा होगी, सय्यिबा होगी या मुतल्लका होगी। कितने हुए? उम्र में बड़ी होगी या छोटी होगी। कितने हुए? अरे उनका ताल्लुक या कॉन्टेक्ट उसकी बिरादरी से होगा या उसकी बिरादरी से नहीं होगा। कितने हुए? अरे कितने हुए? वो पहले से मुस्लिम होगी या नॉन मुस्लिम होगी। कितने हुए? अरे बोलो। अरे 11 हो गए यार। कैसे गिन रहे तुम लोग? अरे बाकरा होगी, सय्यिबा होगी या मुतल्लका होगी। कितने हुए? 3। उम्र में बड़ी होगी या छोटी होगी। कितने हुए? अरे आगे से पीछे तक बोलो, देखो फिर मत बोलो। 5। अमीर होगी या गरीब होगी। उसका ताल्लुक उसी के खानदान से होगा या उसके खानदान से नहीं होगा। कितने हुए? हैं? मुस्लिम होगी या नॉन मुस्लिम होगी। बांदी होगी, आजाद करने के बाद आप अलैहिस्सलाम ने उससे विवाह किया होगा। 12 हुए यार, कभी कहते 13, कभी कुछ कभी कुछ। कितने हुए? बेशक आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 12 विवाह किया, लेकिन आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने 12 विवाह के जरिए सारी इंसानियत और मानवता को यह आदेश और संदेश दिया, मोहब्बत और प्रेम का यह संदेश और आदेश दिया। अगर तुम्हारा विवाह किसी ऐसी खातून से हो जो कवारी हो, उसके साथ जीवन उसी तरह बिताना जिस तरह मैंने बिताया। अगर तुम्हारा विवाह किसी ऐसी खातून से हो जो सय्यिबा हो, उसके साथ जीवन उसी तरह बिताना जिस तरह मैंने बिताया। अगर तुम्हारा विवाह किसी ऐसी खातून से हो जो मुतल्लका हो, उसके साथ जीवन उसी तरह बिताना जिस तरह मैंने बिताया। अगर तुम्हारा विवाह किसी ऐसी खातून से हो जो उम्र में बड़ी हो, उसके साथ जीवन उसी तरह बिताना जिस तरह मैंने बिताया। अगर तुम्हारा विवाह किसी ऐसी खातून से हो जो उम्र में तुझसे छोटी हो, उसके साथ जीवन उसी तरह बिताना जिस तरह मैंने बिताया। अगर तुम्हारा विवाह किसी ऐसी खातून से हो जो अमीर हो, उसके साथ जीवन उसी तरह बिताना जिस तरह मैंने बिताया। अगर तुम्हारा विवाह किसी ऐसी खातून से हो जो गरीब हो, उसके साथ जीवन उसी तरह बिताना
जिस तरह मैंने बिताया। अगर तुम्हारा विवाह किसी ऐसी खातून से हो जो नॉन मुस्लिम हो, उसके साथ जीवन उसी तरह बिताना जिस तरह मैंने बिताया। अगर तुम्हारा विवाह किसी ऐसी खातून से हो जो पहले से मुस्लिम हो, उसके साथ जीवन उसी तरह बिताना जिस तरह मैंने बिताया। अगर तुम्हारा विवाह किसी ऐसी खातून से हो जो पहले बांदी हो, आजाद करने के बाद तुमने उससे निकाह किया, तो उसके साथ जीवन उसी तरह बिताना जिस तरह मैंने मारिया किप्तिया के साथ जीवन बिताया। गोया आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी शादी और निकाह करके सारी इंसानियत, 12 विवाह करके आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सारी इंसानियत और मानवता को ये संदेश और आदेश दे दिया कि खुदा की कसम माँ की भी इज्जत करना, बीवी की भी इज्जत करना, इसलिए कि माँ दुनिया में लाई है, बीवी तमाम रिश्तेदारों को छोड़कर आपके जीवन में आई है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जो माँ का सम्मान करेगा, खुदा की कसम माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। जो बीवी का सम्मान करेगा, कल क़यामत के दिन, ज़ईफ रिवायत ही सही, फज़ाइल के सिलसिले में ज़ईफ रिवायत कारगर हुआ करती है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जो माँ की इज्जत करेगा, सम्मान करेगा, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। जो बीवी का सम्मान करते हुए उसका जीवन बिताएगा, कल क़यामत के दिन उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे। दिल की गहराइयों से सच सच जानकर, दिल की गहराइयों से सच सच जानकर जिंदगी गुजारी जिसने रब की बातें मानकर, फिर तो समझो उसका बेड़ा पार हो गया। जिसको मेरे मुस्तफा से प्यार हो गया, जिसको मेरे मुस्तफा से प्यार हो गया, फिर तो समझो उसका बेड़ा पार हो गया। जिसको मेरे मुस्तफा से, दरूद शरीफ पढ़ के दुआ कर। अच्छा, एक खातून ने और कंगन दिया है, माशाअल्लाह, वाह, क्या नाम है? एक खातून ने 5000 रुपए भी दिया है, माशाअल्लाह, वाह। यार क्या यार, हकीकत क्या उमर फारूक साहब, आप रहते रहते थे दम तोड़ते थे, देखिए वाह, लेकिन आपने दम नहीं तोड़ा, वाह, हकीकतन। अफरोज की वालदा ने 5000 रुपए से इस मकतब का ताउन किया है। या अल्लाह, सबूरा खातून ने 2000 रुपए से ताउन किया है। या नजीरा खातून ने बाला दिया है, वाह, कंगना दे दिया यार, कंगना, कंगना कहाँ के हमारे शायद साहब पढ़ लेते, वाह, ये देखिए, वाह, ये देखिए भाई, दिए हैं भाई, सब ने दिया है। अल्लाह सबके देने को कबूल फरमावे। या अल्लाह, वो जो खवातीन ने दिया है, या अल्लाह उनकी जान में, माल में, खेत में, खलियान में, आल औलाद में, हर तरह की तरक्यात से उन्हें सरफराज फरमाइए। दरूद शरीफ पढ़ के दुआ कीजिए। अल्लाहुम्मा आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना। या अल्लाह, हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा। या अल्लाह, गुनाह जो हमने न किया हो, या अल्लाह, अगर तू चाहता तो हम सब के गुनाहों की नुहूसत की वजह से हम सबको जमीन में धंसा सकता था। अगर तू चाहता तो हम सब के गुनाहों की नुहूसत की वजह से हम सब की शक्ल सूरत को खिंजीर और बंदर की शक्ल सूरत में तब्दील कर सकता था। अगर तू चाहता तो हम सब के गुनाहों की नुहूसत की वजह से हम सब की पेशानी पर काफिर लिख सकता था। या अल्लाह, हम तो इकरारी मुजरिम है। या अल्लाह, हमने किए गुनाह तो न उसने किए, पकड़ कितने बुलंद हौसले हैं परवरदिगार का। या अल्लाह, तू हम सब की मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह, हम सबको माफ़ कर। या अल्लाह, या अल्लाह, हमारी माँ बहनों का जिस्म बड़ा नाजुक है। या अल्लाह, जब ये दुनिया की आग को बर्दाश्त नहीं कर सकती, या अल्लाह, जहन्नम की आग को कैसे बर्दाश्त करेगी? या अल्लाह, हमारी तमाम माँ बहनों को और तमाम मुसलमान भाइयों को या अल्लाह जहन्नम के अज़ाब से बचा लीजिए। आमीन। या अल्लाह, हश्र की रुसवाई से बचा लीजिए। आमीन। या अल्लाह, जिन लोगों ने जिस तरह से भी ताउन किया, या अल्लाह, नाम अमाल इन सब के दाहिने हाथ में अता फरमाइए। आमीन। या अल्लाह, इन सब की झोली को अपने ही दर से भर दीजिए। या अल्लाह, दर बदर सर पटकने से क्या होता है? वही होता है जो मर्जी खुदा होता है। खुदाया, इनमें से किसी को किसी का मुहताज न बना। या अल्लाह, जो जिस तरह से परेशान हो, या अल्लाह, सबकी परेशानी को महज अपने फजल करम से कबूल फरमा। आमीन। या अल्लाह, सबकी परेशानी को हल फरमा दे। आमीन। या अल्लाह,
सबके जायज मकासद को कबूल फरमा लो। या अल्लाह जो मरीज है उसे शिफाए कामिला आजिला मुस्तमिर्रा अता फरमा। या अल्लाह ये मौला बख्श साहब, या अल्लाह इन्हें नरीना औलाद अता फरमा। या अल्लाह जिन लोगों ने वालदा के नाम से दिया, या अल्लाह उनकी वालदा उनके पेरेंट्स समेत या अल्लाह उनकी भी मग़फ़िरत फरमा दे। या अल्लाह जो लोग दुनिया से गुजर चुके हैं या अल्लाह कब्र को उनके लिए जन्नत का बाग बना दे। या अल्लाह बिला हिसाब व किताब सबका दाखिला जन्नत में नसीब फरमा। या अल्लाह मौलाना उमर फारूक साहब ने बड़ी तगोदो के साथ संघर्ष का मुजाहिरा किया, तब ये प्रोग्राम किया यहाँ की अरकान ने, कमेटी ने, या अल्लाह नौजवानों ने, बड़ों ने, छोटों ने, मर्द ने, औरत ने, या अल्लाह हकीकतन इसे दुनिया वाले क्या सिला देंगे। या अल्लाह महज अपने फजल करम से तू इन सब की झोली को भर दे। या अल्लाह इन सब को बेहतर से बेहतर सिला अता फरमा। या अल्लाह जिस तरह की भी जो भी कमी बेशियां रह गई, या अल्लाह महज अपने फजल करम से उसे महज अपने फजल करम से माफ फरमा दे। या अल्लाह हम सबका खात्मा ईमान पर फरमा दे। या अल्लाह कल में ला इलाहा इल्लल्लाह मरते वक्त मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम सबको नवाज दे। या अल्लाह हम सब की टूटी फूटी दुआओं को, जिनके दिल में भी जितनी जायज़ तमन्नाएं हैं, जायज़ मकासिद हैं, जितने लोगों के हाथ उठे हैं, जिन्होंने जिस तरह से भी ताउन किया, या अल्लाह कल क़यामत में काली कमली वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ से सबके हाथ में आब कौसर का जाम अता फरमा दे। मुफ्ती मजहर साहब बेचारे वो इस प्रोग्राम में आने वाले थे, नेक और जय्यद आलिम। या अल्लाह उनकी बच्ची की तबीयत नासाज चल रही है, बेचारे परेशान हैं। या अल्लाह तू उनकी परेशानी को हल फरमा दे, उनकी बच्ची को सेहत कामिला आजिला मुस्तमिर्रा अता फरमा दे। या अल्लाह ये मुफ्ती साहब, मौलाना साहब, या अल्लाह ये जितने शुअरा हैं, जितने लोग दूर दराज से आए, या अल्लाह सब सुने सुनाए, या अल्लाह सबके सुनने सुनाने को कबूल फरमा ले। या अल्लाह जो कुछ कमी कोताहियां हुई वो महज अपने फजल करम से माफ फरमा दे। ईमान पर सबका खात्मा फरमा। सल्लल्लाहु ताला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। सुब्हानल्लाहि बिहम्दिही दुआ पढ़ लीजिए। सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत। ये मजलिस ख़त्म की दुआ थी, असल दुआ जो है वो कल होगी। और दूसरी नशिस्त, हाँ कल भी एक चतुर्वेदी साहब आपके बीच सहरसा जिला से तशरीफ लाए हैं। इंशाअल्लाह उसी लड़कपन में, जुआरी में, शराबी में पहले उसको इंसान बनाना चाहिए था, तब उसकी शादी करते। लेकिन इंसान बनाने के बजाय हमने उसी हालत में उसकी शादी कर दी। वो एक अच्छा बाप बन सकता है? जब इंसान कभी अच्छा बाप नहीं बन सकता, उसे अच्छी औलाद भी नहीं मिल सकती। अच्छी औलाद पाने के लिए अच्छा बाप बनना पड़ेगा। आज हम में कितने लोग हैं जो अच्छे बाप हैं, समझे कि नहीं? एक बच्चा, उसका बाप चोर था। उसका बाप क्या था? चोर था। वो चोरी करता था, चोरी करके अपने बीवी बाल बच्चों का खर्च चलाता था। वो जब बूढ़ा होने लगा तो सोचा क्या कि मेरा बच्चा बड़ा हो रहा है, इसको कुछ सिखा दूं, अपना हुनर इसको भी दे दूं, ये भी चोरी करके कमाएगा, अपने बाल बच्चों की परवरिश करेगा। जो जैसा होता है वैसे ही सोचता है, समझे कि नहीं? अक्सर ऐसा ही होता है कि अगर मेरा बाप आलिम है, बच्चे को कोशिश करेगा कि मैं आलिम बनूं, समझे कि नहीं? अगर कोई भी दर्जी है तो अपने बेटे को दर्जी बनाना चाहता है, कोई इंजीनियर है तो अपने बेटे को इंजीनियर बनाना चाहता है, कोई डॉक्टर है तो अपने बेटे को डॉक्टर बनाना चाहता है। अक्सर यही होता है, अक्सर यही होता है। तो चोर था, उसने भी सोचा कि मैं अपने बेटे को इंटरनेशनल चोरी बनाऊं और चोर बनाऊं और उसको चोरी की शिक्षा दूं, चोरी की तालीम दूं, चोरी कैसे की जाती है। बच्चा बेचारा मकतब में जाता था तो चोर का बेटा, लेकिन मकतब में पढ़ने जाता था, मदरसा हुसैनिया कनेरी में, समझे कि नहीं? वो बच्चा मदरसे में जाता था, मौलवी साहब समझाते थे चोरी करना बुरी बात है, उसको कलीमा, नमाज, रोजा वगैरह सिखाते थे, कुरान करेंगे, बोरा में भरेंगे और कल जाकर इसको हम मंडी में बेच देंगे आम को, तो कुछ पैसा मिल जाएगा हमें, समझे कि नहीं? तो हमें आम चोरी करना है। तो बेटे को ये कहा कि तुम नीचे खड़े हो जाओ, मैं ऊपर चढ़ता हूँ आम के पेड़ पर, समझे कि नहीं? और अपने बोरे को अपने कंधे में लिया, चढ़ गया, समझे कि नहीं? और ये कहा कि बेटा तुम, पीछे मुड़ के देखा तो कोई नहीं। बच्चे से पूछा कि भाई क्या हुआ, कोई था नहीं तो तुमने सीटी क्यों बजाई? कहा कि अब्बा हुजूर आपने मुझे ये कहा था कि नीचे खड़े रहो,
और देखते रहो कि अगर कोई देख रहा है हमें या कोई आ रहा है हमें, कोई आ रहा है या कोई देख रहा है, तो मुझे सीटी बजाकर इत्तला दे देना। मैंने इधर देखा, उधर देखा, हर जगह देखा, मुझे कोई नजर नहीं आया, लेकिन जब मैंने दिल की आंखों से देखा तो मुझे अल्लाह नजर आ गया कि अल्लाह हमें देख रहा है, इसलिए मैंने सीटी बजा दी कि कोई देखे या ना देखे, अल्लाह तो हमें देख रहा है। तो मेरे दोस्तों, अपने बच्चों को अच्छी तालीम दी, अच्छी शिक्षा। जब बच्चा मकतब में जाएगा ना, पढ़ने जाएगा तो अच्छी तालीम हासिल करेगा, अच्छा बनेगा, वो इंसान बनेगा, अखलाक वाला बनेगा, दीनदार बनेगा। नहीं, जब मकतब में वो बच्चा नहीं पढ़ रहा होता तो क्या बोलता, तो बाबा कोई नहीं आ रहा, और लो, बोरा भरते चलो, बोरा भरते अलग है। और हिसाब से गाड़ी पर पेशाब करने की गाड़ी खड़ा कर ऐसा नहीं, बाहर जगह ढूंढी हमने, वहां पर साइड पर गाड़ी लगाई, क्योंकि दूसरे मुल्क में है, हम दूसरे मुल्क के हरामों को हम नहीं जानते, उसके खिलाफ वर्जी भी हम नहीं कर सकते हैं, वरना सख्त से सख्त सजा मिलेगी। एक औरत भी अपने घर को छोड़कर नए घर में जाती है, यहाँ पर उसके कानून का पता नहीं रहता, वो बहुत संभल कर कदम रखती है, बहुत खूबसूरत कर कदम रखती है। लेकिन अगर हम नाजायज कदम उठाती है, उस नाजायज के पीछे हमारा नाजायज दुनिया में नहीं होगी, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। जिनके वालिदैन हया से हैं, उनकी कदरदानी करें, उनकी इज्जत करें, उनका एहतराम करें। आज हम लोग वालिद साहब के मशवरे को अहमियत नहीं देते। कई लोग क्या जाने गया कि 20वीं सदी को 21वीं सदी को ये बोलते हैं। अब अफसोस की बात है कि जिस बूढ़े आदमी ने तुम्हें उंगली पकड़ कर चलाना सिखाया है, तुम उस बूढ़े के मशवरे को नहीं मानते। लेकिन आज जब बच्चा घर में घुसता है, सीधा अपनी बीवी के पास जाता है, माँ की कोई खबर खैरियत मालूम नहीं करता, माँ के हाल में है, बीवी को गान करते, उसको माँ सुन लेते हैं, माँ के लड़के हैं, माँ के बारे में बदगुमान हो जाते हैं, बाप के बारे में बदगुमान हो जाते हैं। वो बाप समझ रहा है कि जिस तरह मैं घर में आता था और जब मेरा बच्चा मुझसे शिकायत करता था, तो बच्चे को अपने पेट से लगाता था, बच्चा आज नहीं होगा, बच्चा तेरे लिए ले लेकर नहीं आ सका ये सामान, बच्चा मैं घर तेरे लिए लेके आऊंगा। लेकिन आज अपने बाप को पूछने के लिए तैयार नहीं है। अब्बा तूने मुझे दवा के लिए कहा था, रात में 2 घंटे मुकाम बंद करने में मैं नहीं आ सका, अब्बा मैं कल जरूर तुम दवा ला दूंगा, दवा लाने को तैयार नहीं है। लेकिन दवा मंगवा लेना, मेरी बच्ची ना मिले, मेरे पास टाइम नहीं, या औलाद की गुजरत से मेरे पास टाइम है। जिस माँ बाप ने पूरा टाइम आपके लिए लगा दिया, उस माँ बाप के लिए टाइम नहीं है हमारे पास। अब दोस्त की बात है मेरे दोस्त, वो माँ बाप तरस रहे हैं, मेरी औलाद मुझसे मोहब्बत करने वाले बन जाए, मेरी औलाद मुझसे मोहब्बत करने वाली बन जाए। इस्लाम ने हमें ये तालीम नहीं कि आपसे समझाया, लेकिन आज उसकी बात हो जाए तो बाप को तुरंत डाल देते, माँ को तुरंत डाल देते हैं। और खाने के बारे में जो माँ खुद नहीं चाहती थी बेटे के इंतजार में मेरा बेटा खेल कर आएगा, मेरा बेटा खेल कर आएगा, पहले बेटे को खिलाएंगे, और सब कुछ खाती थी माँ। आज वही बेटा जब ड्यूटी कर घर आता है, वो खा लेता है, खाने के बाद पूछता है हम खाते थी, अब खाते थे, तो आप भी पूछते हैं। लेकिन यही माँ अगर माता घर में कम होता था तो फिर अपने बेटे को खिला देती थी और खुद नहीं खाती थी। लेकिन ठंडी के मौसम में यही माँ बच्चे को खुशी में खिलाती थी। यही बच्चा जब रात के अंधेरियों में उठता था, रात की बारीकियों में उठता था, चिल्लाता था, अपने धीरे से लगाकर उसे दूध खिलाती थी। क्या आज माँ को कोई पूछने वाला नहीं है। इस्लाम हमें ये नहीं सिखाता, इस्लाम बनने के लिए, मिसाली लेने बनने के लिए, एक मुकम्मल सोच और इस्लाम दाखिल होने के लिए अखलाक और किरदार हमारे अगर हम लोग नहीं करेंगे तो समाज पूरी बातों के अंदर भर दीजिए, एक पूरा समाज के अंदर
بھی مقام آدمی ایک بھی بندہ نہیں رہے گا کبھی بھی سماج میں مقدسہ نہیں ہوگا۔ میرا عزیز صاحب یہ سماج کا بنانا بہت ضروری ہے۔ ہم کوئی مطلب ہے جب لوگوں کو راجہ تعالیٰ کرنے کے بعد اس کا مطلب والا کو تمام بنا لینا نرمی بھی کہا اپنا کوئی کام کر رہا ہے جب آپ آتے ہیں تو بہت کچھ ہوتا لیکن نرمی بھی کہا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا ہے جب آپ سب سے ہوتے ہیں لوگ آپ کی طرف منائی نہیں کیا فرمایا ہے سماج کا پروگرام شریعت کے مطابق ہونا چاہیے۔ ہماری شادی بیاہ ہماری تمام رسمیں جو بھی ہو شریعت کے مطابق کریں، انشاءاللہ بات تو بہت ہو جائے گی شریعت کے مطابق کیا کریں کیا نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بین سنت سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو کامل مکمل مسلمان بنائے، عبادت میں بھی، معاملات میں بھی، اخلاق میں بھی، عادات میں بھی کامل اور مکمل مسلمان بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بہت اللہ حضرت مولانا مفتی عاصم نصیر صاحب بظاہر جن کے خطابوں سے سامنے مستفز فرما رہے تھے کہ اپنے ماں باپ کو کس طرح جسم چاہے کالا ماشاءاللہ بہت خوب تو منور ہے۔ سمجھ میں آئے نہیں نا؟ سمجھ میں آ رہی نا؟ فرش پر چلے حبشی حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو ذہن میں رکھے کہ فرش پر چلے حبشی، فرش پر چلے حبشی، فرش پر چلے حبشی، شور عرش آدم پر، شور عرش آدم پر، قلب تو منور ہے، جسم چاہے کالا دو تین اشعار اور بعد فرمائیں انشاءاللہ۔ یہ زمین روشن ہے، آسمان روشن ہے، یہ زمین روشن ہے، آسمان روشن ہے، بس نبی کے قدموں اپنے ابو ایوب ایک شب کی خدمت سے خاندان روشن ہے، یہ زمین روشن ہے، آسمان روشن ہے۔ اور بھی چند اشعار سماعت فرمائے انشاءاللہ العزیز، اس کے بعد میں اپنی جگہ لوں گا کہ سرور دو عالم نے جسم پرورش پائی، سرور دو عالم نے جسم پرورش پائی، حقیقتاً حلیمہ اللہ دنیا میں ہو دنیا کا طلبگار نہیں ہو، سمجھ میں آ رہا نا؟ دنیا میں ہو دنیا کا طلبگار نہیں ہو، بازار سے گزرا ہوں مگر خریدار نہیں ہو۔ ہے کیا آپ لوگ کہ جب اس کا ذکر ہو دنیا شراب کا گوش ہو جائے، جب ان کا ذکر ہو دنیا شراب کا گوش ہو جائے، جب ان کا نام آئے تو مرحبا صلی اللہ کہیں گے انشاءاللہ۔ جب ہمارے نبی کا نام آئے تو آپ سب ضرور صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی زبان کو تر و تازہ کریں، اپنی زبان کو حرکت کریں۔ مہمان آئے ہیں
ज़माना मुस्कुराया है, मेरे मेहमान आए हैं। ज़माना मुस्कुराया है, मेरे मेहमान आए हैं। चमन में इनके आने से बारे आ गए हंसू। चमन में इनके आने से बारे आ गए हंसू। गुलिस्तान लहराया है, मेरे मेहमान आए हैं। गुलिस्तान लहराया है, मेरे मेहमान आए हैं। हवा पे नशा छाया है, मेरे मेहमान आए हैं। गुलों ने गीत गाया है, मेरे मेहमान आए हैं। हवा पे नशा छाया है, मेरे मेहमान आए हैं। सितारे इनके कदमों में निछावर चांद करता है। सितारे इनके कदमों में निछावर चांद करता है। एक दूजे से मोहब्बत तू भी कर मैं भी करूं, और दिल की दुनिया पे हुकूमत तू भी कर मैं भी करूं। और मंदिर में भजन हो तो गूंजे मस्जिद में अजान। मंदिर में भजन हो तो गूंजे मस्जिद में अजान। अपनी अपनी है इबादत तू भी कर मैं भी करूं। अपनी अपनी है इबादत तू भी कर मैं भी करूं। और हिंदू मुस्लिम मिलके सब उठाते थे छप्पर यहाँ। हिंदू मुस्लिम मिलके सब उठाते थे छप्पर यहाँ। फिर जिंदा वही रिवायत तू भी कर मैं भी करूं। फिर जिंदा वही रिवायत तू भी कर मैं भी करूं। अजीज़ान गिरामी, मेरे हिंदू मुस्लिम भाइयों, सबसे पहली बात तो मैं ये बताना चाहता हूं कि परमेश्वर ने अल्लाह ताने के लिए परमेश्वर ने अंतिम ईश्वर ग्रंथ कुरान मजीद में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, या अय्युहन्नास इन्ना खलकनाकुम से पैदा करके उस परमेश्वर ने हम तमाम लोगों को भाई बंधु के रिश्ते से बांध दिया। और ऐसा बांध दिया कि हम में और आप में कोई भेदभाव नहीं, ऊंच नीच नहीं है। उसी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की हम भी औलाद हैं और हमारे हिंदू समाज भी उन्हीं की औलाद है। जैसा कि भागवत गीता के अंदर में कहा गया, योमाम जन्म आदिम जादीत लोक महेश्वरम असंभुणा साम युद्रेशो सर्व पापे परमुष्यते। जब परमेश्वर ने, जब अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले मनु को, सबसे पहले इंसान को इस दुनिया के अंदर में जब भेजना चाहा, जब नस्ल इंसानी को फैलाने का फैसला किया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले इस इंसान को इस दुनिया है। आदि का माना होता है सबसे पहला, मानव के माना होता है मनुष्य। सबसे पहले मनुष्य हजरत आदम अलैहिस्सलाम इस दुनिया के अंदर में आए हैं और उसी की हम सब संतान हैं, उसी की हम सब औलाद हैं। इसीलिए हम सब आपस में खून के रिश्ते हैं। इसलिए हम सब जो है मिलजुल करके इस समाज और माशरे में रहे। कोई भी इंसानियत के एतबार से हमें और आप में कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। और इसी इंसानियत के अखंडता को, इसी इंसान के फर्क को, और हिंदू मुसलमान क्या चीज है, हमारे हिंदू भाइयों में एक बहुत बड़े महात्मा गुजरे हैं, उसका नाम है कबीरदास जी। आप उसका नाम सुने हैं कबीरदास जी का? कबीरदास जी बहुत बड़े
بعد میں گزرے. وہ ہندو اور مسلمان کیا چیز ہے؟ ہندو مسلمان کی پریم کیسی ہونی چاہیے؟ ہندو مسلمان کی عقائد وہ برداشت کیا کریں؟ اس دھرتی پر بسنے والے، اس دھرتی پر بسنے والے ہیں جتنے انسان، اور رکھتے سبھی کا ایک رت ہے، رکھتے سبھی کا ایک رت ہے نا. پھر انشاءاللہ اس جمعہ کے دن میں بھی ہم لوگ مسجد کو آباد کریں گے. اس سے پہلے ایک نکاح ہونا ہے، نکاح کے بعد فوراً دعا ہوگی اور اس پروگرام کو وہیں ختم کر دیا جائے گا. اگر موجود ہے یہاں کالج لا رہے ولی آئے ہیں، آ گئے ہیں. اے مولانا سالم صاحب لڑکی سے اجازت لے کر آ گئے ہیں. المسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تنكح المرأة لأربع لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها فاظفر بذات الدين تربت يداك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. نام زوجہ نذیرہ خاتون بنت محمد فرمود صاحب. ان کا دین مہر 1 تولہ سونا نقد. ماشاءاللہ اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. جن کے نکاح کے وکیل ہیں محمد نور عالم ابن محمد ربی میاں. گواہ اول ہیں محمد وکیل صاحب ابن مرحوم محمد تجمل صاحب. گواہ ثانی ہے محمد صدیق صاحب ابن بلٹ میاں مرحوم. حاضرین مجلس کے سامنے بعوض 1 تولہ سونا مہر نذیرہ خاتون بنت فرمود صاحب کو آپ کی نکاح میں دیا. شمس الدین بابو آپ نے قبول کیا؟ جی میں نے قبول کیا. ماشاءاللہ بسم اللہ میں نے قبول کیا. ایک بار اور سب ساتھی سنیں. لڑکی کا نام ہے نذیرہ خاتون بنت محمد فرمود صاحب. ان کے نکاح کے وکیل ہیں محمد نور عالم ابن محمد ربی میاں. گواہ اول ہیں محمد وکیل صاحب ابن مرحوم محمد تجمل صاحب. گواہ ثانی ہے محمد صدیق صاحب ابن بلٹ میاں صاحب مرحوم. دین مہر 1 تولہ سونا نقد علاوہ تمام ذمہ داریوں کے نذیرہ خاتون کو آپ کی نکاح میں دیا. آپ نے قبول کیا؟ جی میں نے قبول کیا. زوجتها پڑھیے. زوجتها قبلتها قبلتها نکحتها نکاحتها. اے مبارک ہو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. آمین. ظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر ويعلم عدد قطر الأمطار ويعلم عدد ورق الأشجار ويعلم عدد مساكن البحار. اللهم صل على محمد وبارك وسلم وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الكريم. اے میرے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہم سب کے خطاؤں کو درگزر فرما. اے اللہ ہم سب کی لغزشوں کو معاف فرما. اے میرے اللہ تمام یہاں کے محلے
آنے والوں کو قبول فرما، آمین۔ جلسے میں شرکت کرنے والے کو قبول فرما، آمین۔ اس پوری جلسہ کو قبول فرما، آمین۔ جلسہ کرنے کرانے والے کو قبول فرما، آمین۔ آنے والے علماء کو قبول فرما، آمین۔ سامعین کو بھی قبول فرما، آمین۔ اجر عظیم عطا فرما۔ آمین۔ میرے مولا مدرسہ حسینیہ کو تو دن دوگنی رات چوگنی ترقیات سے نواز، آمین۔ میرے مولا یہاں کے ذمہ داروں کو قبول فرما، آمین۔ یہاں کے ہر فرد مومن کو قبول فرما، آمین۔ میرے مولا بھائی چارہ اتحاد اتفاق نصیب فرما، آمین۔ آپسی نا اتفاقی سے ہم سب کی حفاظت فرما، آمین۔ پورے دنیا میں جہاں جہاں مسلمان مرد عورت پریشان حال ہے سب کی پریشانی کو دور فرما، آمین۔ تمام دنیا کے انسانوں میں جتنے ایمان والے ہیں سب کی حفاظت فرما، آمین۔ تمام دنیا کے انسانوں کو ہدایت نصیب فرما، آمین۔ پوری دنیا میں جتنے مساجد ہیں، مدارس ہیں، مکاتب ہے، خانقاہ ہے، مراکز ہے، تبلیغی جماعتیں ہیں، سب کی حفاظت فرما، آمین۔ میرے مولا اسٹیج پر بیٹھے علماء کرام کی حفاظت فرما، آمین۔ اور سامعین میں جتنے ایمان والے مرد عورت بچے بوڑھے جوان ہیں سب کی حفاظت فرما، سب کی مغفرت فرما۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی خیر سے دعائیں مانگی ہے ہم سب کا حصہ نصیب فرما۔ اے میرے اللہ، ابھی ایک نکاح ہوا ہے اسے بھی تو بے حد قبول فرما، میرے مولا سنت نصیب فرما، تاکہ شادیوں کو سنت طریقے پہ کرے، نکاحوں کو سنت طریقے پہ کرے، میرے مولا ہم سب کی زندگی میں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سجا دے، ہم سب کی زندگی میں حکم قرآنی کو داخل فرما دے، میرے مولا ہم سبوں کے دلوں میں جو جائز تمنائیں ہیں سب کو پوری فرما، یا اللہ ہم میں سے جو بیمار ہوں ان کو شفا عطا فرما، ہمارے رشتہ داروں میں سے کوئی بیمار ہو ان کو شفا عطا فرما، ہم میں سے جو قرض دار ہیں قرضہ کیے ہوئے ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کی غیر صورتیں مہیا فرما، یا اللہ جن گھروں میں جوان جوانی امید کرتے ہیں میرے مولا وہ بھائی یہاں موجود ہو یا نہ ہو ان بھائیوں کی بھی جائز تمناؤں کو پوری فرما، میرے مولا یہاں تمام مسلمانوں کی ہدایت تامہ نصیب فرما، آپ کی اتحاد کا بنانا چاہیے یا اللہ بھی محفوظ فرما، میرے مولا ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، اللهم صل على محمد وانزله على المقرب عندك يوم القيامة، وصلى الله على النبي الأمي برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحان الله وبحمده سبحانك